बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका होस्ट डॉक्टर हसन महमूद चिश्ती। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल डॉक्टर। पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के आइन व कानून को और इंसाफ के निज़ाम को मजाक बना के रख दिया है हमारे इस अदलिया के निज़ाम ने, हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने और हमारी इन हुकूमतों ने और अब इस निगरान हुकूमत ने। शायद आज ही के दिन के लिए शाकर शुजा आबादी साहब ने फरमाया था कि ए पाकिस्तान दे लोगो पलीतें को मुका डेवो ना ता जै भी ये ना रखे हूँ को ए वला डेवो। मतलब जिसने ये नाम रखा था उसको वापस कर दें, ये नाम बहुत पाक है। उत्ते इंसाफ दा परचम तले इंसाफ विकदा पे, ऊपर इंसाफ का परचम है और उसी परचम के नीचे हमने इंसाफ को बेच दिया। इहो जी हर अदालत को बमाए अमला उड़ा दे वो। इहो उनका मकसद था कि ऐसी हर अदालत को ख़त्म कर देना चाहिए, मौजूल कर देना चाहिए, तबाह कर देना चाहिए, जो इंसाफ फराम करने में नाकाम हो चुके हैं, जो पार्टी बाजी से। काजी का रुतबा कितना बड़ा होता है कि आज परवेज़ अलाई साहब को कैनाल रोड से इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, अदालत उनको रिहाई दे रही है और पुलिस उनको गिरफ्तार कर रही है। कानून की बालादस्ती इंसाफ, ये इंसाफ का हुक्म आया है। अंदर बैठे 3 जज बैठे हैं, 2 की राय एक तरफ है, 1 की राय एक तरफ है, जबकि केस सेम है। एक जज अदालत से रिहाई का हुक्म दे रहा है अपनी मोहब्बत में कि मुझे खान साहब से बड़ी मोहब्बत है, उसको रिहाई दी जाए। दूसरा जज उसी केस में उनको सजा दे रहा है और पुलिस पहले केस से मतलब जेल के अंदर ही गिरफ्तारी डाल चुकी है। ये हमारे मुल्क का अभी 134वें नंबर पर भी नहीं है, अब हम लास्ट पर खड़े हैं। शायद अब छलांग मार के हमने सिर्फ कुएं में गिरना है या शायद गिर चुके हों। इस निगरान हुकूमत ने मारने का जो हमें पूरा प्लान तैयार कर लिया है, वो प्लान आप सबके सामने ये है कि हर 15 दिन में अब कीमतें बढ़ाएंगे। क्योंकि पिछले जो वज़ीर आज़म थे, जो किसी ना किसी तौर पर जिनको हम सियासी कह सकते हैं, वो जनाब अवाम की कुछ ना कुछ सारे ही सुन रहे थे पिछले से जितने भी टेन्योर गुजरे हैं। लेकिन ये जो निगरान हमारे वज़ीर आज़म साहब आए हैं, ये IMF से पूछ कर चलते हैं। IMF कहता है कि रिलीफ देना है तो ये कहते हैं देना है। वो कहते हैं कि ना हम आपको एहतजाज से हमें कोई फ़र्क पड़ रहा है, ना आपकी शटडाउन हड़ताल से कोई फ़र्क पड़ेगा, आप जितनी कर लें हम उतनी महंगाई करेंगे आपके लिए। जिसका नतीजा ये हुआ है कि कल पूरे मुल्क में शटर डाउन हड़ताल थी और जनाब 1 तारीख को अल्हम्दुलिल्लाह पेट्रोल बम हम पर गिराकर आज पेट्रोल की प्राइस 292 रुपये से निकाल कर 307 रुपये चली गई है। डीजल की प्राइस 314 रुपये पर चली गई है। LPG 38 रुपये बढ़ा दी गई है। बिजली के रेट्स मज़ीद बढ़ा दिए गए हैं और बाकी अशिया खुर्दनोश, मेडिसन, लाइफ सेविंग ड्रग्स की कीमतें भी बढ़ा दी गई हैं। उन्होंने कहा है कि IMF कहता है हमने आपको रिलीफ नहीं देना और हमारा वज़ीर आज़म भी कहता है IMF जिंदाबाद। जो IMF कहेगा मेरे अवाम मर जाए, IMF जिंदा रहना चाहिए। क्योंकि मेरे घर का खर्चा IMF से चलता है, मेरे घर का खर्चा इस गरीब अवाम से क्या चलेगा। यही कुरान पाक में बिल्कुल क्लियर कट लिखा हुआ है कि यहूद व नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। लेकिन आपने देख लिया कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट और हमारे हुक्मरान सिर्फ यहूद व नसारा को अपने दोस्त समझते हैं। कुरान कह रहा है कि जिसने सूद लिया मेरी उसके साथ ऐलाने जंग है। हमारी कौम भी सूद लेने वालों के साथ खड़ी है और हमारे हुक्मरान सूद जो दे रहे हैं इनको, उनकी गुलामी में इस कदर चले गए कि यहाँ पे अल्फाज मतलब गंदे अल्फाज यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वो हमें कहेंगे तो समझेंगे कि शायद दलाली बहुत छोटा लफ्ज़ है इनके लिए। ये दलाली से भी आगे जा चुके हैं। ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है
کہ آپ لوگوں کی اتنی اوقات ہی نہ ہو کہ آپ اپنی دکانداری بند کر کے ایک دن کا بھی احتجاج کر سکیں، کیونکہ بھوک سے تو آپ پہلے ہی مر چکے ہیں۔ رہتی جو سانس کوئی تھوڑا بہت چل رہا ہے تو اس کو انہوں نے مہنگائی کر کے اتنا دبا دینا ہے کہ آپ کو اتنی ہوش ہی نہ ہو کہ آپ احتجاج کی طرف کوئی جا سکیں۔ آپ کو صرف یہ ہو کہ جو 10 روپے آ رہے ہیں اس کے ساتھ چلیں، آج کا دن تو گزاریں۔ دوسری خبر کہ آج سربراہ پاکستان سنی تحریک ثروت اعجاز قادری صاحب کو کرپشن کے کیس میں پارٹی کے عہدے سے، سربراہی سے معزول کر دیا گیا ہے، برطرف کر دیا گیا ہے۔ ان پر کرپشن کے بہت زیادہ الزامات تھے۔ آج جمعے کے بعد ان کے نئے سربراہ کا اعلان ہونا تھا، اور اسی پر جیسے میں آگے ایک شعر پڑھا کہ اسی پر دوسرا شعر کہ انہوں نے فرمایا، شاکر شدہ آبادی صاحب کہتے ہیں کہ جتھاں مخلص نمازی ہیں او مسجد بھی ہے بیت اللہ، جو ملہ دیاں دکانہ ہیں مسیتیں کو ڈھاڑے وہ۔ جہاں پہ رسول اللہ کی عزت و ناموس کا کام ہوتا ہے وہاں پر جائیں۔ جن آستانوں پر پیروں کی پراڈوں کے تیل پورے ہو رہے ہیں وہاں سے بچنا ہے آپ نے، ان کو گرانا ہے آپ نے۔ جہاں پہ مسجد زرار جیسی مسجدیں بنائی ہوئی ہیں جہاں پہ صرف منافقت کی جا رہی ہے وہاں سے آپ نے بچنا ہے۔ جہاں پہ رسول اللہ کی عزت و ناموس کا کام کرنا ہے وہاں پہ آپ نے کھڑے ہو جانا ہے۔ یہی ثروت اعجاز قادری صاحب جو کہ عمران خان صاحب سے پیچھے نہیں ہٹ رہے تھے، تو پھر اللہ بڑا بادشاہ ہے۔ یہی پرویز الہی، یہ ایک ہی آپ اگر سینیریو نوٹ کریں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و ناموس کے ساتھ کھڑے نہ ہو سکیں، اور پھر ان کی معیشت سود کے ساتھ چلتی ہو، اور ان کا نظام IMF سے چلتا ہو، اور ان کی جو عزت ہے وہ یورپی یونین کے ساتھ کھڑے ہو کر ہو، پھر اس قوم پر ہمارے عدلیہ پر جو نافذ جج ہیں یہ نافذ ہوتے ہیں، ہم پر جو نافذ حکمران ہیں وہ نافذ کر دیے جاتے ہیں، ہم پر جو اس ٹائم نافذ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہم پر نافذ کر دی جاتی ہے، اور غریب کو مار دیا جاتا ہے۔ آپ پریشان نہ ہوں، دوبارہ سے شاید آپ کو 15 دن کا بھی انتظار نہ کرنا پڑے۔ آپ کو انشاءاللہ اب مہنگائی کے مزید جھٹکے جلدی سے جلدی دینے کے لیے حکومت تیاریاں کر چکی ہے۔ الیکشن کو آپ فی الحال بھول جائیں، کیونکہ نہ پولیس عدالت کی سن رہی ہے، نہ عدالت گورنمنٹ کی سن رہی ہے۔ اوپر ہاتھیوں کی لڑائی میں یہ بھیڑ بکریاں ماری جا رہی ہیں، اور یہ مرتی رہیں گی، کیونکہ یہ عوام نہیں، قوم نہیں، ہجوم ہے۔ اور ہجوم کے ساتھ یہی ہوتا ہے، جس قوم کو اپنے اوپر حکمران سود خور پسند ہوں، رسول اللہ کی عزت و ناموس کے ساتھ غدار پسند ہوں، اس قوم کا انجام پھر بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے، بلکہ ابھی کم ہوا ہے۔ یہ سزا کی شروعات ہے، اختتام بڑا پیارا ہونے والا ہے سب کا۔